सलाम। आप देख रहे हैं रीडर ग्रेट आइडिया। इसमें हम बात करेंगे रिच डैड एंड पुअर डैड। रॉबर्ट कियोसाकी कमाल के इंसान हैं। उन्होंने एक गरीब घर में आंख खोली और 47 साल की उम्र तक इतने असासे बना लिए कि ये माली एतबार से खुद मुख्तियार हो गए। उन्हें मज़ीद काम करने की ज़रूरत नहीं रही, बल्कि जो पैसा उन्होंने अपनी 24 साल की मेहनत से कमाया था वही अब उनके लिए काम कर रहा था। रॉबर्ट कियोसाकी एक सरमायादार हैं और उनकी एक किताब है जो उन्होंने लिखी है, रिच डैड एंड पुअर डैड, जिसको उर्दू में भी ट्रांसलेट कर दिया गया है अमीर बाप गरीब बाप के नाम से। इसमें ये बताते हैं कि अमीर बाप अपने बच्चों को रकम के बारे में ऐसा क्या सिखाता है जो गरीब और मिडिल क्लास बाप नहीं सिखा सकता। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और लाइक कर दें। इससे हमारी हौसला अफजाई होती है। एक वीडियो बनाने के लिए हमें काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है जो हम आप तक लेकर आते हैं। इस किताब के हवाले से यूएसए टुडे का दावा भी है कि ये किताब उन लोगों के लिए नुक्ता आगाज़ है जो अपने मुस्तकबिल की माली सूरत हाल को कंट्रोल करना चाहते हैं। रॉबर्ट कियोसाकी एक मिडिल घराने से ताल्लुक़ रखते हैं, जबकि उनका दाखिला इत्तफ़ाक़न एक ऐसे स्कूल में हो गया जिसमें अमीरों के बच्चे पढ़ते थे। अमीर बच्चों ने उन्हें और उनके दोस्त को अपनी एक पार्टी में इनवाइट नहीं किया क्योंकि ये दोनों उनके तबके से नहीं थे। रॉबर्ट चाहते थे कि वो एक राज दरियाफ्त कर पाएं कि कैसे अमीर अमीर और जबकि गरीब गरीब बनता जा रहा है। ये तजस्सुस उन्हें उनके एक दोस्त के वालिद तक ले गया, जिन्हें ये अपनी किताब में अमीर बाप कहते हैं। रॉबर्ट अपनी हकीकी वालिद को गरीब बाप कहते हैं और उनकी वजह माली सूरत हाल नहीं बल्कि पैसे को लेकर ज़िंदगी का वो नुक्ता नज़र है जो कि इन दोनों हज़रात का था। रॉबर्ट ने अमीर बाप से जो पहली चीज़ सीखी वो ये थी कि पैसे के लिए गरीब काम करते हैं, अमीर पैसे के लिए काम नहीं करते, बल्कि अमीर के लिए पैसा काम बल्कि वो कोशिश करते रहे कि पैसा उनके लिए काम करे। उसे आप इस मिसाल से समझते हैं, अगर आप कहीं 30,000 रुपये की नौकरी करते हैं, इतने पैसों में आपका गुजारा नहीं होता और आप नौकरी छोड़ने का इरादा करते हैं तो आपकी तनख्वाह थोड़ी बढ़ा दी जाती है और यूँ आप काम करते रहते हैं। ये दरअसल अमीरों और सरमायादारों का एक जाल होता है जिसमें गरीब फंस जाता है और गरीबों के इस जाल में फंस जाने की दो बुनियादी वजह होती है। अव्वल तो डर, द्वयम लालच। अगर गरीब कोशिश करे कि वो पैसे के लिए काम ना करे बल्कि पैसा उसके लिए काम करे तो वो इस जाल से निकल सकता है। इस किताब को बेसिकली 13 चैप्टर्स में वो डिफ़ाइन करता है, जिसमें से हम 5 ऐसे चीज़ें चैप्टर्स में जो आपको यहाँ बताने जा रहे हैं जिनसे आपकी ज़िंदगी बदल सकती है। सुनते रहिए, आगे देखिए। इसी तरह वो हमें बताते हैं कि ज़्यादा कमाना बात नहीं है, बात ये है कि आप कितना पैसा बचाते हैं। इसमें वो बहुत से लोग पैसा तो बचाने से मुराद तनख्वाह में से कुछ पैसे अलग छोड़ना मुराद लेते हैं, हालांकि ये गलत हिकमत अमली है। यही पैसे सही जगह इन्वेस्ट किए जाएं तो आप बहुत से एहसासे इकट्ठे कर सकते हैं जो आपके काम आएंगे। पैसे बचते वही हैं जो आप कहीं इन्वेस्ट करते हैं। इनके नज़दीक एहसासे वही चीज़ें होती हैं जो हर माह आपकी तनख्वाह में से पैसे खींचने की बजाय उनमें शामिल करें। कारोबार वही होता है जो आपके लिए दूसरे लोग चला रहे हों। अगर आप खुद अपना कारोबार चलाते हैं
تو وہ ایک کاروبار نہیں نوکری ہے۔ اسے آپ ایک مثال سے سمجھتے ہیں، اگر آپ چند پیسے چھوڑ کر گھر خرید کر اس میں رہنا شروع کر دیتے ہیں تو یہ گھر آپ کو پیسے دے گا نہیں، بلکہ یہ آپ کی تنخواہ میں سے پیسے کھینچ لے گا۔ اسی لیے یہ ایسٹ یا اثاثے کسی بجائے لیبلٹی بن جائے گا۔ اگر آپ پیسے سے گھر خریدیں اور یہ گھر کرائے پر دے دیں، آپ کو ہر ماہ اس کا کچھ کرایہ ملے گا۔ سو آپ کا اپنا گھر آپ کا اثاثہ نہیں بلکہ ذمہ داری ہوتا ہے۔ آپ کی ملکیت باقی گھر جس سے آپ کو کرایہ ملتا ہے وہ اثاثے ہوتے ہیں۔ رابرٹ کے مطابق انسان کو صرف اپنے کام سے کام رکھنا چاہیے۔ یہ غریب لوگ ہوتے ہیں جو سارے اپنے بجائے دوسروں کا کام دیکھتے رہتے ہیں۔ دنیا کے سارے لوگ جو باقیوں کی طرح اچھی نوکری کی خاطر اچھا پڑھاتے ہیں، شادی کرتے ہیں، جلدی گھر اور گاڑی والے ہو جاتے ہیں، یہ اتنی لیبلٹیز خرید چکے ہوتے ہیں کہ ان میں اثاثوں والا کالم پر کرنے کی گنجائش ہی نہیں بچتی۔ یہ ساری عمر پھر حکومت اور اپنی کمپنی کے لیے ہی کام کرتے رہتے ہیں۔ یہ لوگ چور کی دوڑ میں شامل ہوتے ہیں۔ اگر آپ اپنا کام کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں تو کوشش کریں آپ اس پوزیشن میں آ جائیں کہ آپ اپنا کام کرنے کا ارادہ کریں، تو یہ آپ کو اپنی نوکری بھی مزید محنت سے کرنے کے لیے ابھارے گا۔ اس میں رابرٹ اپنی اس کتاب میں تاریخ کا حوالہ دے کر بتاتے ہیں کہ ٹیکسز امیروں کے لیے لگائے گئے ہیں، مگر ان کے ذریعے اب غریب اور مڈل کلاس کا طبقہ جو ہے وہ غلام بن چکا ہے۔ امیر اچھے وکیلوں اور مشینوں کے ذریعے کسی طرح اس قابل ہوتے ہیں کہ وہ ٹیکسز سے تھوڑے متاثر ہوں۔ اسی طرح اپنی کچھ عملی مثالیں دے کر بتاتے ہیں کہ امیروں کو پیسہ ایجاد کرنے کا فن آتا ہے، اس کی تفصیل پیش کرنا کالم کی توالید کے پیش نظر ممکن نہیں ہے، مگر یہ سب دماغ کا کھیل ہے۔ یہ چاہے تو پیسہ ایجاد کر سکتا ہے، آپ کو بس اکاؤنٹنگ، انویسٹنگ، مارکیٹ اور قانون کا پتہ ہونا چاہیے۔ اسی طرح ان کے نزدیک ہمیں نوکری سیکھنے کی غرض ضرور کرنی چاہیے، پیسہ کمانے کے لیے ہرگز نہیں۔ ہمارے سکول اور ماں باپ ہمیں محفوظ اور اچھی نوکری کے لیے تیار کرتے ہیں، جبکہ امیر باپ جو ہوتے ہیں وہ اپنے بچوں کو سیکھنے کے لیے پڑھاتے ہیں، سیکھنے کے لیے تیار کرتے ہیں۔ کاروبار کی کامیابی اس بات سے مشروط ہے کہ ہم رقم، نظام اور لوگوں کو کتنی اچھی طریقے سے چلا سکتے ہیں۔ ان کے مطابق اسی طرح زندگی میں ڈر اور خدشات سب کو لاحق ہوتے ہیں۔ امیر اور غریب میں بنیادی فرق یہی ہوتا ہے کہ دونوں ڈر کو کیسے مینیج کرتے ہیں۔ اگر آپ کو امیر اور غریب کا فرق سمجھ آ بھی جائے تو آپ کو یہ 5 چیزیں یا 5 جو ایسی چیزیں ہیں جو آپ کو روکے رکھتی ہیں: ڈر، مایوسی، سستی، بری عادات اور تکبر۔ یہ چیزیں جو ہوتی ہیں، اگر آپ ان چیزوں سے ڈر، مایوسی، سستی، بری عادت اور تکبر سے نکل جاتے ہیں تو آپ اپنی زندگی میں کسی اور ہی مقام پر جا سکتے ہیں، جو آپ کے امیر بننے کی راہ میں رکاوٹ بنی ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ دنیا میں ہر جگہ سونا ہی سونا موجود ہے، بس سب لوگ اسے دیکھنے کے لیے تیار نہیں کیے گئے۔ وقت ایک ایسی چیز ہے جو امیر اور غریب دونوں کے پاس برابر ہے۔ کوئی کیسے اپنا وقت گزارتا ہے، کوئی کیسے اپنا وقت گزارتا ہے، یہ سب ان کی قسمت کا فیصلہ ہے۔ مگر اس میں غریب کو بھی سوچ امیر والی رکھنی چاہیے۔ حالانکہ کوئی بھی شخص پہلے سے امیر پیدا نہیں ہوتا، لیکن وہ دنیا میں آ کر ہی امیر بنتا ہے، کیونکہ وہ رزق لیتا ہے، وہ انویسٹمنٹ کرنا جانتا ہے، وہ پیسے کو